औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और सबसे पहले तो मैं उन लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो लोग वीडियो को पसंद करते हैं। और आजकल हम करंट पॉलिटिकल सिचुएशन पे बात कर रहे हैं और बहुत सारे लोगों के मुझे मैसेजेस रिसीव होते हैं। बहुत खुशी होती है कि आप लोग वीडियो को पसंद कर रहे हैं और मज़ीद वीडियोस की डिमांड करते हैं। तो जैसा कि मुझे आप भी कॉल्स और मैसेजेस रिसीव हो रहे थे, तो उसके मुताबिक मैं करंट प्लानिटरी पोजीशन के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज हम कुछ पॉलिटिकल सूरत हाल की बात करेंगे, उसमें कुछ करंट टॉपिक को भी डिस्कस करेंगे और प्लानिटरी पोजीशन को भी डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो की तरफ बढ़ूँ, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं वो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। इसके बाद मैं आप लोगों पर एक चीज़ वाज़े कर दूं कि मेरा किसी भी सियासी जमात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं सिर्फ़ और सिर्फ इल्म नजूम की बिना पर पेशगोई करती हूँ और ये मेरा काम है। मैं अपने इल्म के मुताबिक पेशगोइयाँ देती ही रहूँगी। तो मुझे किसी भी पार्टी के साथ बिल्कुल भी ना जोड़ा जाए। अब अगर हम बात करें अब की करंट सूरत हाल की, तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने जो मुनहरिफ अरकान हैं उनको वापसी की ऑफ़र की हुई है और साथ में उनको बताया है कि अगर वो लोग वापस ना आए तो उनको शो कॉज मिल जाएगा। यहाँ पर उनको ये भी ऑफ़र दी गई है कि 25 से 26 तक फ़ेस टू फेस बैठ कर बातचीत कर लें, आपस में कम्युनिकेट करें। और सदर की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में 63A ला भी भेजा गया है जिसमें डिसक्वालीफाई मेंबरान ही अपने पार्टी सरबराह के ख़िलाफ़ जा सकते हैं। और इधर कहा गया है कि जो मेंबरान डिसक्वालीफाई नहीं है उनका वोट काउंट ना किया जाए। बिल्कुल ऐसा ही है और ये मैंने अपनी लास्ट वाली वीडियोस में भी आपको बताया था कि किसी न किसी तरह से जो हमारे लॉ इन्फोर्समेंट इदारे हैं, हमारा कानून है, वो इन्वॉल्व करेगा। तो वो आप देख लें कि यहाँ पर उसकी इन्वॉल्वमेंट स्टार्ट हो गई। अब हम बात करें उन मेंबरान की जो कि इस वक्त किसी भी तरह से पार्टी के ख़िलाफ़ जाने को तैयार हैं, तो हम देखेंगे कि उन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा ये है कि वो लोग वापस आ जाएं। ठीक है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि मरकरी 19 मार्च को, यानी कि मरकरी जो था वो कम्बस्ट हो गया था, अपोजिशन कमज़ोर हो गई थी। ठीक है, और नेक्स्ट में अगर आप अपोजिशन के साथ खड़े होते हैं तो नुकसान अपना ही करते हैं। फिर मैंने आप लोगों के साथ एक डिटेल में बात की थी कि मून जो है वो रुपये पैसे की रेलपेल को शो करता है। राहु धोखा, फ़रेब और बैरूनी जो हैं ताकतें जिसे हम कह सकते हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट को शो करता है। तो यहाँ पर इमरान ख़ान की पार्टी के लोगों को तोड़ने के लिए अपोजिशन बहुत सारा रुपया पैसा जो है वो खर्च करेगी। आप लोगों को जैसे सियासत का बाज़ार गर्म नज़र आ रहा है, ऐसे ही रुपया पैसा अरूज पर दिखाई देगा, वो बाज़ार की रौनक बनेगा। और यहाँ पर अपोजिशन कोशिश करेगी कि जहाँ जिस हद तक भी हो सके वो जाएंगे, जितना भी उनको रुपया पैसा खर्च करना पड़ा वो मेंबरान को अपनी तरफ लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन मैंने आप लोगों के साथ ये भी बात डिस्कस की हुई है कि राहु 12 हाउस में ये खर्च किया हुआ पैसा ज़ाया होने का दिखाता है, यानी कि ये लोग जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे इनकी एक तरह से वो डूब जाएगी। अब मैंने अपनी पिछली वीडियो में आप लोगों के साथ ये बात भी डिस्कस की है
کہ یہاں پر بہت سے راز کھلیں گے، بہت سے لوگوں کے کریئر ختم ہوں گے۔ تو ہاں بالکل، ان کے بارے میں نے یہ ایکسپوز نہیں کیا تھا کہ وہ کون لوگ ہوں گے۔ جی بالکل، یہ وہی منحرف اراکین ہیں جو واپس نہیں آئیں گے، کیونکہ یہاں پر سیدھی سی بات ہے کہ اپوزیشن کمزور ہے، جوپیٹر کمزور ہے، یعنی کہ ہماری جو مذہبی جماعت ہے، جو جن کی قیادت مولانا فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں، وہ بھی کمزور ہے۔ ڈیفینیٹلی وہ بھی اپنا کوئی بھی اپوزیشن کی طرف سے وہ اپنا کوئی خاص رزلٹ نہیں دے پائیں گے۔ پھر مرکری کمبسٹ ہے، اپوزیشن کمبسٹ ہوگی، تو یہاں پر ڈیفینیٹلی جو لوگ اپنی پارٹی کو چھوڑ کر ان کی طرف جانے کی کوشش کریں گے، وہ اپنا کریئر اپنے ہاتھ سے ختم کریں گے۔ بے شک آگے آگے ان کے لیے بہت ہی زیادہ مشکل حالات پیدا ہو رہے ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ یہاں پر کچھ وائز ڈیسیژن لیں اور سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں، ایسا نہ ہو کہ آپ کے لیے لائف میں مشکلات پیدا ہو جائیں۔ اس کے علاوہ میں نے اپنی فرسٹ والی ویڈیو میں کہا تھا کہ عمران خان صاحب جتنی ڈیلے پالیسی جو ہے وہ اڈاپٹ کریں گے، اتنا ہی ان کی طرف فائدہ آئے گا۔ تو وہی ان کی ڈیلے پریکٹس جو ہے وہ جاری ہے، یہ ان کے لیے بہت ہی فیوریبل بھی ہے۔ یہاں پر منحرف اراکین واپس ان کی طرف پلٹ کر آئیں گے، بالکل آئیں گے، کیونکہ یہ ان کا ٹائم ہی اچھا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کب تک ایکسپیکٹڈ ہے، تو ملکی صورتحال کو دیکھتے ہوئے بھی اس چیز کا آئیڈیا لگایا جا سکتا ہے، اور باقی پلانٹری پوزیشن کے مطابق بھی کچھ حد تک کہا جا سکتا ہے کہ رمضان کے پہلے عشرے میں جو ہے تحریک عدم اعتماد ہمیں ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ باقی جیسے ہی تحریک عدم اعتماد کی جو تاریخ ہے اناؤنس ہوگی، ہم اس وقت کی پوزیشن کے مطابق بھی چیزوں کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہاں پر ایک چیز اور میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتی چلوں کہ 27 مارچ کو آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کا ایک جلسہ ہونے کو جا رہا ہے، اور یہ جلسے میں اگر ہم دیکھیں تو مون بہت اچھی پوزیشن کو شو کرتا ہے، یعنی کہ بہت ساری عوام جو ہے ان کے ساتھ ہمیں جڑتی ہوئی دکھائی دے گی، اور کچھ اپوزیشن کی طرف سے ڈسٹربنس بھی ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن کوئی بھی ایسا ایکٹ کرے جو ڈسٹربنس کریٹ کرے ان کے لیے۔ پھر مارس بھی ساتھ میں ہے، تو سیکیورٹی ادارے ہائی الرٹ ہوں گے، اور ہو سکتا ہے کہ کسی طرح سے کوئی آپ کو گرمی گہما گہمی بھی دکھائی دینے کو مل جائے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بیرونی عناصر جو ہیں اسے سبوتاش کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ تو بہرحال یہاں پر بہت زیادہ آپ کو 27 کو چیزوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تو اس کے لیے مینٹلی طور پریپیئر رہیں آپ، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ باقی ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں، ہمارے پاکستان پر اپنی رحمت کرے، اور جو اس کے حق میں بہتر ہیں وہ کریں۔ بے شک میں ہمیشہ کہتی ہوتی ہوں کہ دعا تقدیر بدلتی ہے، آپ لوگ بھی دعا گو رہیے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں اور یہ ٹائم بہت خوش اسلوبی کے ساتھ گزر جائے۔ یہ تو میں نے مختصر سی ویڈیو میں چیزوں کو بیان کرنے کی کوشش کی، امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا تاکہ باقی لوگوں تک ویڈیو پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔